जब हम हिम्मत की बात करते हैं तो आम तौर पर हमें तलवारों वाले सिपाही या फतेह करने वाले बादशाह याद आते हैं, लेकिन कभी-कभी सबसे बड़ी हिम्मत उन लोगों के दिल में चमकती है जिन्हें दुनिया अहमियत ही नहीं देती। एक औरत, एक माँ, एक मोमिना जिसका ईमान हिलाकर भी नहीं हिलता, चाहे पूरी दुनिया उसके खिलाफ क्यों ना उठ खड़ी हो। एक ऐसी औरत जिसकी ताकत दुश्मनों के हथियारों से ज्यादा बुलंद थी, जिसका सब्र जालिमों के जुल्म से ज्यादा लंबा था और जिसकी कुर्बानी ने आने वाली नस्लों के लिए रोशनी का रास्ता बनाया। आज हम सुनते हैं सुमैया बिन्त खय्यात रदियल्लाहु ताला अन्हा की कहानी, जो इस्लाम की सबसे पहली शहीद हैं और तारीख की अजीम तरीन हीरो में से एक। मक्का बिफोर इस्लाम। कुरान के पूरे नज़ूल से पहले मक्का बुतों का शहर था। यहाँ ताकत ही कीमत का फैसला करती थी और कमजोर लोगों को बेरहमी से मसला जाता था। कबीले की हिफाजत सब कुछ थी। जिसके पास कबीला, इज्जत उसकी, जिसके पास नहीं वो बेअसरा, बेकीमत। इन्हीं बेअसरा लोगों में एक औरत भी थी, सुमैया बिन्त खय्यात, एक बेआवाज मगर अजीम औरत जिसकी ताकत उसके हाथों में नहीं, उसके दिल में थी। वो अपने शौहर यासिर इब्न आमिर के साथ रहती थी, यमन का मुसाफिर जो मक्का में अमन और रिज़्क की तलाश में आया था। कबीला बनु मखजूम ने उससे बस इसलिए जगह दी क्योंकि वो उनके काम आ सकता था, ना कि किसी हिफाजत के जज्बे से। मगर फिर भी यासिर और सुमैया ने एक छोटा सा घर बनाया जो सकून, सब्र और मोहब्बत से भरा हुआ था। उनका बेटा अम्मार उन्हें सादगी, ईमानदारी और इंसानियत का दर्स लेता हुआ बड़ा हो रहा था। उन्हें नहीं पता था कि ये छोटा सा घर एक दिन इस्लाम की हिम्मत की निशानी बन जाएगा। मैसेज ऑफ इस्लाम। फिर वो लम्हा आया जिसने तारीख बदल दी। गारे हिरा की खामोशी में, रात की तन्हाई में अल्लाह ने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल फरमाई। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया, मक्का का निज़ाम हिल गया। सरदारों को ताकत खो जाने का डर लगा, अमीर लोगों को अपना असर खत्म होता नजर आया और बुत परोशों को अपना सौदा खराब होता दिखाई दिया। मगर साफ दिल, सच की तलाश में फिरते हुए लोग इब्तिदाई रोशनी को पहचान गए। इस्लाम कबूल करने वालों में सबसे पहले यासिर, सुमैया और उनका बेटा अम्मार थे। उन्होंने इस्लाम उन दिनों में अपनाया जब हर मोमिन अपनी जान को दांव पर लगा रहा था। सोचो, पूरा शहर दुश्मन हो और तुम सिर्फ एक सच के लिए खड़े हो। ये थी आले यासिर की हिम्मत। उनका ईमान पहले छुपाया गया, लेकिन दुश्मनों से सच लंबा छुपा नहीं रहता। द टॉर्चर बिगिंस। कुरैश के सरदार गुस्से से भर गए। ये लोग कैसे, ये कामचोर, ये गुलाम, ये कमजोर लोग मोहम्मद का पैगाम कैसे मान सकते हैं? और फिर जुल्म का सिलसिला शुरू हुआ। सुमैया, यासिर और अम्मार को रस्सियों से बांधकर घसीटा गया, गर्म रेगिस्तान में फेंका गया। आफताबी धूप उनकी जिल्द जला रही थी। कोड़े पड़े, कोड़े उठाए गए, सीने पर पत्थर रखे गए, पानी बंद कर दिया गया। आराम का नाम नहीं। सिर्फ एक वजह से वो अल्लाह को मानते थे। मोहम्मद का दावा जालिम चीखते, इस्लाम छोड़ दो, मोहम्मद को छोड़ दो। लेकिन सुमैया रदियल्लाहु अन्हा के सूखे होंठों से वो अल्फाज निकले जिन्होंने आसमान को हिला दिया। ला इलाहा इल्लल्लाह। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से गुजरते, उनका दिल दर्द से भर जाता, मगर वो कुदरत से जुल्म रोक नहीं सकते थे। इसलिए उन्होंने उनके दिलों को रूहानी ताकत से भर दिया। उन्होंने कहा, सब्र करो अहले यासिर, तुम्हारा वादा जन्नत है। ये अल्फाज सिर्फ तसल्ली। डेज ऑफ एंडलेस टॉर्चर। जुल्म घंटों तक नहीं, दिनों, हफ्तों और महीनों तक चलता रहा। हर सुबह मक्का पर सूरज उगता,
اور آل یاسر پر ایک اور امتحان۔ مگر عجیب بات ہوئی، ظلم جتنا بڑھتا ان کا ایمان اتنا ہی گہرا ہوتا گیا۔ کوئی چاپک انہیں توڑ نہیں سکا، کوئی گالیاں ان کے یقین کو ہلا نہیں سکی، کوئی درد ان کی عبادت کو روک نہیں سکی۔ قریش حیران تھے کہ یہ عورت یہ کیسے برداشت کر رہی ہے، لیکن ایمان جس دل میں ہوتا ہے وہ دل ٹوٹتا نہیں، اور سمیہ کا دل پہاڑ کی طرح مضبوط تھا۔ ظالموں میں سب سے بدتر تھا ابو جہل۔ تکبر نے اس کی آنکھوں کو اندھا کر دیا تھا۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرتا تھا، اسلام سے نفرت کرتا تھا، مگر سب سے زیادہ وہ ان لوگوں سے نفرت کرتا تھا جو اس کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیتے تھے، اور ان میں سب سے آگے تھی سمیہ رضی اللہ عنہا۔ وہ نہ ڈری، نہ دریافت کی، نہ جھکی۔ ابو جہل کے تانے، دھمکیاں، چیخیں کچھ اثر نہیں کرتی تھی۔ ایک کمزور عورت کا یہ اطمینان، یہاں تک کہ اس کے دشمنوں کے سامنے ہمت، ابو جہل کے لیے ذلیل کر دینے والی بات تھی۔ The final confrontation۔ ایک تیز گرمی کے دن ابو جہل ہاتھ میں نیزہ لیے سمیہ کے سامنے آیا۔ اس نے چیخ کر کہا، اسلام چھوڑ دو، محمد کا دعویٰ جھوٹا کہہ دو۔ مگر سمیہ آرچ، جو ایمان کی پہاڑ تھی، ایک طوفان سے بھی زیادہ مضبوط تھی، اس نے شرف سے جواب دیا، میں حق کبھی نہیں چھوڑ سکتی۔ یہ الفاظ ابو جہل کے دل کو آگ کی طرح لگا۔ غصے سے اندھا ہو کر اس نے ان پر وار کیا۔ ریگستان کی خاموشی نے سب کچھ دیکھ لیا۔ آسمان نے وہ منظر محسوس کیا، اور زمین نے اسلام کی پہلی شہید کا خون اپنی گود میں لے لیا۔ سمیہ بنت خیاط آرچ اپنی جان دے کر بھی جیت گئی، کیونکہ انہوں نے کبھی حق نہیں چھوڑا۔ ان کے بعد یاسر آرچ بھی شہید ہو گئے۔ عمار آرچ زندہ رہے اور اپنے ماں باپ کے قربانی کا بوجھ اور فخر عمر بھر ساتھ لے کر چلے۔ ہر ایٹرنل لیگسی۔ سمیہ نے پیچھے کیا چھوڑا؟ نہ سونا، نہ زمین، نہ عمارتیں، نہ فوجیں۔ انہوں نے چھوڑا ایمان کا وہ نور جو ہر مسلمان کے دل میں آج تک چمک رہا ہے۔ ان کی قربانی نے دنیا کو سکھایا، حق زندگی سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے، ایمان درد سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، اور کمزور لوگ جب اللہ کے ساتھ ہوتے ہیں تو دنیا کا کوئی طاقتور انہیں ہرا نہیں سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عزت کی، صحابہ نے ان کو یاد رکھا، تاریخ نے ان کا نام روشن کیا، اور ہر مومن جو لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھتا ہے وہ اس راستے پر چل رہا ہوتا ہے جسے سمیہ نے اپنے خون سے روشن کیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنوں کے ساتھ شیئر کریں، اور زیادہ روحانی کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل فیتھ فل پاتھ کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا ایک کلک ہماری دعویٰ کو دور تک پہنچا سکتا ہے۔